अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू पीडिया में खुश आमदीद। दोस्तों, पाकिस्तान की होनहार बेटी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को किस जुर्म की सजा दी गई? अमरीकी कुत्तों ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को जेल में क्यों डाला? और डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को अमेरिका के हवाले करने वाले पाकिस्तानी सदर का क्या अंजाम हुआ? आज की जेर नज़र वीडियो में हम आपको डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की दास्तान हयात सुनाएंगे और बताएंगे कि कैसे यहूदी लाबी ने पाकिस्तान के एक अनमोल हीरे को ज़ाया कर दिया और इस सब का मकसद क्या था। ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ न भूलें। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। दोस्तों, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी 2 मार्च 1972 को कराची में पैदा हुई। अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल करके 1990 में स्टूडेंट वीज़े पर अमरीकी रियासत टेक्सास में पढ़ने के लिए गईं। इनका एक भाई पहले से वहाँ मौजूद था जो आर्किटेक्चर बन रहा था। याद रहे कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की ज़ाती ज़िंदगी बहुत ही सादा थी। नावल, न्यूज़, फिल्मों और खेलों से इन्हें कोई दिलचस्पी नहीं थी। इन्हें सिर्फ पढ़ाई का और इस्लाम की तरवीज का शौक था। शुरू से ही दीन इस्लाम से मोहब्बत करती और अपने सर को स्कार्फ से ढांप कर रखती। इनके बारे में ये भी कहा जाता है कि इन्होंने कुरान हिफ्स कर रखा था। पिछली 2-3 सदियों में इन जैसी ज़हीन खातून कोई नहीं पैदा हुई। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ने अपनी बाकी तालीम अमेरिका में ही मुकम्मल की। 1992 में उन्होंने अपनी रिसर्च की बिना पर $5000 अमेरिकी डॉलर का इनाम भी जीता। 1995 में एक साइंटिस्ट अमजद मोहम्मद खान से डॉक्टर आफिया की शादी हो गई। डॉक्टर आफिया के 2 बेटे और 1 बेटी थी। दरअसल डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को बर्बाद करने की इब्तिदा इनके शोहर के हाथों हुई, क्योंकि ये बदबख्त इंसान बाद में अमरीकी खुफिया एजेंसी CIA का मोहरा बन गया और अमरीकी एजेंसी के कहने पर इसने मकरू खेल खेला। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी एक न्यूरो सर्जन थी। बायोकेमिस्ट्री पर काम करते हुए उन्होंने एक ऐसी शानदार रिसर्च तैयार की कि आज तक अमेरिका तो क्या दुनिया के बड़े बड़े साइंटिस्ट भी ऐसी रिसर्च न कर सके। इनकी रिसर्च से दुनिया के वो बड़े और ख़तरनाक हथियार बन सकते थे जो अभी तक नहीं बने थे। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी अपनी रिसर्च से सिर्फ पाकिस्तान और आलम इस्लाम को फ़ायदा देना चाहती थीं, जबकि अमरीकियों की ख्वाहिश थी कि डॉक्टर आफिया अपनी रिसर्च हमारे हवाले कर दे और हमारे लिए काम करे। नाजरीन ग्रामी, इस सूरत हाल के पेश नज़र डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को ख़तरा लाहक हो गया कि अगर मैंने अपना तहकीकी फार्मूला इन्हें दे दिया तो ये पहले की तरह इस हथियार को भी मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल करेंगे। इसी बिना पर डॉक्टर आफिया ने साफ इनकार कर दिया। यहीं से असल कहानी शुरू हुई, क्योंकि डॉक्टर आफिया की तालीम और तहकीक अमेरिका में हुई थी। इसलिए वहाँ के साइंटिस्ट को डॉक्टर आफिया की रिसर्च के बारे में पता चला तो उन्होंने FBI को रिपोर्ट दी कि डॉक्टर आफिया के पास ऐसी रिसर्च है कि अगर ये पाकिस्तान के हाथ लग गई और अमेरिका के खिलाफ इस्तेमाल हो गई तो अमेरिका की तबाही होगी। 2002 में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के शोहर ने इनको तलाक दे दी और इस बदबख्त इंसान ने बहुत से मन घड़त इल्जामात भी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी पर लगाए जो मुकम्मल झूठ का पलंदा थे। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी पाकिस्तान में रहकर पाकिस्तान के लिए काम करना चाहती थीं और पाकिस्तानी हुकाम को भी चाहिए था कि इनकी रिसर्च से फ़ायदा उठाया जाए, मगर बदकिस्मती से जनरल परवेज मुशर्रफ ने 2003 में अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती करते हुए डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को अमेरिका के हवाले कर दिया। याद रहे कि यह मुशर्रफ का ज़ाती फैसला था और पूरी फौज को इसमें बेवजह बदनाम किया जाता रहा। अमेरिका के हवाले करने के अगले 5 साल तक किसी को मालूम ना हुआ कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी आखिर कहाँ है। उनके ख़ानदान ने हुकूमत वक्त से दरख्वास्त भी की कि डॉक्टर आफिया को तलाश किया जाए, मगर उस वक्त की पाकिस्तानी हुकूमत ने इस जानिब कोई तवज्जो न दी। 5 साल गुजर जाने के बाद जब आफिया की गिरफ्तारी की खबर आम हुई तो उस वक्त तक जनरल परवेज मुशर्रफ की गलती की बिना पर डॉक्टर आफिया सिद्दीकी, उनका खानदान और पाकिस्तान बहुत कुछ खो चुका था। दोस्तों, अमरीकी कुत्तों ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से रिसर्च लेने के लिए उन पर बहुत जुल्म किए। इन्हें जिस्मानी तशद्दुद के साथ साथ जिनसी ज़्यादती का निशाना भी बनाया जाता रहा। इस दौरान इनके 2 बच्चों को भी कत्ल कर दिया गया। बलग्राम जेल से छूटने वाले कैदियों का बताना था कि जेल की एक सेल से एक औरत के चीखने की ऐसी दर्दनाक आवाज़ें आती थीं कि जिसने आज भी हमें जहनी दबाव का शिकार कर रखा है। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अमरीकी कुत्तों ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी पर कितना जुल्म किया होगा। यहूदी जो अमेरिका पर कब्जा करके बैठे हुए हैं, ये अपने हर मुखालिफ को मार देते हैं।
مگر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی ریسرچ اتنی پاورفل تھی کہ انہوں نے ڈاکٹر عافیہ کو مارنے والا قدم نہیں اٹھایا، صرف تشدد اور ٹارچر کرتے رہے کہ کسی طرح ڈاکٹر عافیہ صدیقی ہمیں وہ فارمولہ دے دے جس کی انہیں تلاش تھی۔ مگر پہاڑ کی طرح مضبوط صبر رکھنے والی اس باہمت خاتون نے اپنی زبان نہیں کھولی۔ بلگرام جیل میں یہودیوں نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے ساتھ پڑھنے والے انڈین ہندو اسٹوڈنٹس کو بھی بھیجا کہ وہ ڈاکٹر عافیہ سے اس کی ریسرچ کے بارے میں معلومات حاصل کریں، مگر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو معلوم تھا کہ اگر یہ ریسرچ میں نے انہیں دے دی تو اس کے بعد یہ مجھے مار دیں گے اور اس خطرناک فارمولے کو مسلمانوں کے خلاف استعمال کریں گے۔ اسی لیے ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے ان اسٹوڈنٹس کو بھی خالی ہاتھ واپس بھیج دیا۔ امریکی کتے چاہتے تھے کہ اگر ڈاکٹر عافیہ صدیقی اپنی ریسرچ ہمیں نہیں دیتی تو یہ کسی اور کے بھی کام نہ آ سکے، اس لیے انہوں نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی پر اتنا ظلم اور جسمانی اور ذہنی تشدد کیا کہ اب وہ ذہنی طور پر مفلوج ہو چکی ہیں۔ 2003 سے 2013 تک امریکی کتوں نے ظلم و بربریت کی ہر حد کو پار کر کے دیکھ لیا، مگر قوم کی بہادر بیٹی نے اپنی ریسرچ کی ایک لائن بھی ان کے کان میں نہیں پڑنے دی۔ 2013 تک امریکی کتے ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے مایوس ہو چکے تھے اور اس وقت کے امریکی صدر باراک اوباما نے اشارہ بھی دیا تھا کہ اگر پاکستان خط لکھتا ہے تو ہم ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو چھوڑ دیں گے، مگر نواز شریف نے اپنے ذاتی مفادات کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھایا، جبکہ تبدیلی کا نعرہ لگانے والے عمران خان نے بھی الیکشن سے قبل کہا تھا کہ اگر انہیں حکومت ملی تو وہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو پاکستان لے کر آئیں گے، مگر افسوس کہ عمران خان کا یہ وعدہ بھی ان کے دیگر وعدوں کی طرح ریت کی دیوار ثابت ہوا اور آج تک قوم کی بیٹی امریکی کتوں کی قید میں ہے۔ معزز خواتین و حضرات، گرفتاری کے بعد ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے بارے میں یہ پروپیگنڈا بھی کیا گیا کہ وہ تو پاکستانی شہری نہیں بلکہ امریکی شہری ہیں۔ پھر ڈاکٹر عافیہ کی والدہ عصمت صدیقی نے میڈیا پر آ کر اپنی بیٹی کا پاکستانی پاسپورٹ دکھایا جس پر امریکہ کا ویزا موجود تھا، جس سے یہ دعویٰ غلط ثابت ہوا کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی امریکی شہری تھی۔ یہ بھی کہا گیا کہ ڈاکٹر عافیہ نے اپنے سابقہ خاوند امجد سے طلاق لے کر القاعدہ کے کسی دہشت گرد سے شادی کی، لیکن یہ الزام بھی کہیں ثابت نہ ہو سکا۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی مشکلات کا آغاز اکتوبر 2002 میں اپنے شوہر سے علیحدگی کے بعد ہوا۔ ان کے سابقہ شوہر کا دعویٰ ہے کہ وہ 2003 میں گرفتار نہیں ہوئی تھیں بلکہ خود ہی کہیں غائب ہو گئی تھیں۔ حالانکہ 30 مارچ 2003 کو پولیس کی وردیوں میں ملبوس افراد نے انہیں کراچی سے گرفتار کیا تو بہت سے لوگوں نے یہ گرفتاری اپنی آنکھوں سے دیکھی اور اگلے دن یہ خبر کراچی کے کئی اخبارات میں شائع بھی ہوئی۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی کہانی میں نیا موڑ جولائی 2008 میں آیا، جب مشرف کا اقتدار ختم ہونے سے صرف ایک ماہ قبل امریکی حکومت نے دعویٰ کیا کہ ڈاکٹر عافیہ کو افغانستان کے شہر غزنی سے ایک بار پھر سے گرفتار کر لیا گیا ہے، جہاں وہ طالبان کے ساتھ مل کر حملوں کی منصوبہ بندی کر رہی تھی۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا۔ ستمبر 2010 میں ڈاکٹر عافیہ پر مقدمہ چلایا گیا جس میں الزام لگایا گیا کہ انہوں نے ایک امریکی فوجی سے رائفل چھین کر اس پر گولی چلائی، لیکن وہ بچ گیا۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے خلاف 9 گواہوں کو پیش بھی کیا گیا، جن میں ایک افغان شہری احمد گل بھی شامل تھا، لیکن کسی رائفل پر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے فنگر پرنٹ ثابت نہ ہو سکے۔ 14 دن کے ٹرائل کے دوران ڈاکٹر عافیہ نے بار بار بتایا کہ اس پر امریکی کتوں نے تشدد کیا، لہٰذا عدالتی کارروائی میں خلل ڈالنے کے الزام میں اسے امریکی عدالت سے نکال دیا گیا اور صرف اقدام قتل کے الزام میں 86 سال قید کی سزا سنا دی گئی، جو سراسر جھوٹ اور پروپیگنڈا تھا۔ اصل معاملہ وہ ریسرچ پیپرز تھے جسے امریکی کتے حاصل کرنا چاہتے تھے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی مشکلات کو آسان کرے اور امریکی کتوں کو عبرت کا نشان بنائے۔ آمین ثم آمین۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔